बच्चों, आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारी टून स्टोरी को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये कहानी है करोड़पति इंसान की, जिसको फांसी की सज़ा सुना दी गई और इस सज़ा पर अमल दरामद के लिए उसे शहर से दूर दराज एक गुमनाम जजीरे की जेल में कैद कर दिया गया, ताकि वो अपनी दौलत या असर और रसूख को इस्तेमाल करते हुए फैसले पर असरअंदाज ना हो सके। करोड़पति मुजरम ने इस जजीरे पर ही किस्मत आजमाई का फैसला किया। इसके लिए उसने जेल के संतरी को रिश्वत देने का फैसला किया, ताकि किसी भी तरीके से और किसी भी कीमत पर जेल के जजीरे से बाहर वो फरार हो सके। संतरी ने उसे बताया कि यहाँ पर हिफाजती इक़दामात बहुत सख्त हैं, कोई भी कैदी जजीरे से बाहर नहीं निकल सकता सिवाय एक सूरत के, जो कि मौत है। लेकिन लाखों के लालच ने संतरी को कैदी का साथ देने पर आमादा कर लिया। इसलिए संतरी ने एक अजीबोगरीब तरीका निकाला और इस करोड़पति मुजरम को बता दिया, सुनो, जेल के जजीरे से सिर्फ एक चीज़ जो बगैर किसी हिफाजती इंतज़ामात और तफ्तीश के बाहर जाती है, वो है मुर्दों का ताबूत। जब किसी को फांसी दी जाती है या वो तिब्बी मौत मर जाए तो उनकी लाशों को मुर्दा खाने से ताबूत में डालकर बहरी जहाज़ पर मुंतकिल कर दिया जाता है, जहाँ पर गैर मुसल्लह चंद मुहाफ़िज़ों की निगरानी में कुछ सादा रसूमात अदा करने के बाद इन ताबूतों को कब्रिस्तान में दफन करने के लिए भेज दिया जाता है। वो मुहाफ़िज़ इन ताबूतों को बहरी जहाज़ से खुश्की पर मुंतकिल करने और फिर दफनाने के बाद वापस लौट आते हैं। इस कार्रवाई पर रोज़ाना सुबह 10 बजे इस सूरत में अमल दरामद किया जाता है कि वहाँ मुर्दा खाने में मुर्दा और ताबूत मौजूद हों। आपके फ़रार का वाहिद हल यही है कि इख्तितामी लम्हात से पहले आप किसी तरह एक ताबूत में पहले से मुर्दा शख्स के साथ लेट जाएं। मामूल की कार्रवाई इख्तिताम पजीर हो, बहरी जहाज़ से आप ज़मीन और ज़मीन से कब्रिस्तान पहुंच जाएं। वहां जाकर ताबूत को दफन कर दिया जाए और जैसे ही अमला वहां से वापसी के लिए निकले तो मैं हंगामी रुखसत लेकर आधे घंटे के अंदर अंदर वहां पहुंचकर आपको कब्र और ताबूत से बाहर निकाल लूं। फिर आप मुझे वो रकम दे दें जिस पर हमने इत्तफाक किया है, और मैं छुट्टी का वक्त ख़त्म होते ही वापस जेल चला जाऊं और आप गायब हो जाएंगे। यूं आपकी गुमशुदगी एक मुअम्मा ही रहेगी और इस मम्मे से हम दोनों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपका क्या ख्याल है? करोड़पति ने सोचा कि एक जुनूनी किस्म का मंसूबा है, लेकिन फांसी के फंदे पर झूलने से ये फिर भी 1000 दर्जे बेहतर है। करोड़पति ने तगड़ी रकम देने का वादा किया और फिर दोनों ने इस तरीक़ाकार पर इत्तफाक कर लिया। संतरी के मंसूबे के मुताबिक इस कैदी ने इत्तफाक किया, मुर्दा खाने में चुपके से जाएगा। अगर वो खुशकिस्मत रहा और वहाँ किसी की मौत वाक़या हो गई तो वो अपने आप को बाईं तरफ के पहले नंबर वाले ताबूत में बंद कर देगा, जिसके अंदर पहले से एक लाश मौजूद होगी। अगले दिन हस्बे मंसूबा संतरी के बताए हुए रास्ते पर चलते हुए वो करोड़पति शख्स मुर्दा खाने के अंदर घुसने में कामयाब हो गया। वहाँ मुर्दा खाने के फर्श पर 2 ताबूत रखे हुए थे। पहला तो वो ताबूत में किसी मुर्दे के साथ लेटने के ख्याल से घबरा गया, लेकिन एक बार फिर जिंदा रहने की ख्वाहिश में उसने अपनी आंखें बंद करते हुए एहतियात से ताबूत को खोला, ताकि लाश को देखकर खौफज़दा ना हो। अपने आप को तेज़ी से ताबूत के अंदर मुर्दा के ऊपर गिरा दिया और उस वक्त तक बेचैनी और पकड़े जाने के खौफ के साथ वो इंतज़ार करता रहा, जब तक कि उसने मुहाफ़िज़ों की आवाज़ ना सुन ली हो। वो ताबूत को जहाज़ के अर्श पर ले जाने के लिए आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। मुर्दा खाने से लेकर जहाज़ पर पहुंचने तक उसे कदम ब कदम जगह की तब्दीली का एहसास होता रहा।
جہاز کا لنگر اٹھنے سے لے کر پانی پر اس کی حرکت کو اس نے محسوس کیا۔ سمندر پانی کی مہک جب تک اس کے نتنوں سے ٹکرا رہی تھی تب تک اس کا عدم تحفظ کا احساس برقرار رہا۔ جہاز ساحل پر پہنچ کر لنگر انداز ہوا۔ محافظوں نے کھینچ کر تابوت کو خشکی پر اتارا تو اس کے کانوں سے محافظوں کی گفتگو کے چند لفظ ٹکرائے۔ وہ اس تابوت کو عجیب و غریب نظر سے دیکھ رہے تھے اور اس کے وزن کے بارے میں ایک دوسرے سے تبصرے کر رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اتنی وزنی تابوت زندگی میں پہلی دفعہ پالا پڑا ہے۔ اس گفتگو سے اس کروڑ پتی قیدی نے عجیب سا خوف اور تناؤ محسوس کیا۔ وہ ڈر گیا تھا کہ کہیں یہ محافظ اس تابوت کو کھول کر دیکھ ہی نہ لیں کہ اندر کیا ہے، لیکن یہ تناؤ اس وقت ختم ہو گیا جب اس نے ایک محافظ کو لطیفہ سناتے ہوئے سنا جس میں وہ زیادہ وزن والے قیدیوں کا مذاق اڑا رہا تھا۔ مردہ خانے سے لے کر قبرستان پہنچنے تک شاید یہ پہلا لمحہ تھا جب اس نے تھوڑی سی راحت اب اسے محسوس ہو رہا تھا کہ تابوت کو گڑھے میں اتارا جا رہا ہے۔ چند لمحوں بعد اسے تابوت کے اوپری حصے پر مٹی کے بکھرنے کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی اور محافظ کے بولنے کی آواز آہستہ آہستہ کم ہوتے ہوئے ختم ہو گئی تھی، اور اب اس اندھیری قبر میں وہ ایک عجیب صورتحال سے دوچار تھا۔ انسانی لاش کے ساتھ 3 میٹر کی گہرائی میں وہ زندہ دفن تھا۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کے لیے سانس لینا دبر ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے سوچا یہ بات درست ہے کہ وہ اس سنتری پہ بھروسہ نہیں کر سکتا تھا، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ دولت سے محبت سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے، اور وہ سنتری وعدے کے مطابق لاکھوں کی رقم لینے کے لیے دولت سے اپنی محبت کی بدولت ضرور آئے گا۔ انتظار طویل ہوتا جا رہا تھا۔ جسم پر پسینہ بہنے کا احساس یوں ہو رہا تھا جیسے ہزاروں چونٹیاں دھیرے دھیرے رینگ رہی ہوں۔ سانس پھولتی جا رہی تھی، سانس تیز تیز چلنے لگی تھی اور حبس سے دم گھٹ رہا تھا۔ خود کو مطمئن کرتے ہوئے وہ کہنے لگا، بس مزید 10 منٹ کی بات ہے، اس کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور وہ دوبارہ آزاد فضاؤں میں سانس لے گا اور ایک بار پھر روشنی دیکھے گا۔ سانس لینے میں دقت کے باعث اب وہ مسلسل کھانسنے لگا تھا۔ مزید 10 منٹ گزر گئے۔ اس قبر میں آکسیجن ختم ہونے والی ہے اور وہ سنتری ابھی تک نہیں آیا۔ اسی سوچ میں تھا کہ اس نے بہت دور سے قدموں کی آہٹ سنی۔ ان آوازوں کے ساتھ ہی اس کی نبض تیز ہو گئی۔ ضرور یہ وہ سنتری ہی ہوگا، آخر وہ آ ہی گیا۔ آواز قریب پہنچ کر پھر دور ہوتی چلی گئی۔ اس نے محسوس کیا کہ اسے ہسٹیریا کا دورہ پڑ رہا ہے۔ اسے ایسے محسوس ہونے لگا جیسے لاش حرکت کر رہی ہو۔ ساتھ ہی اس نے تصور میں دیکھا کہ اس کے نیچے دبا ہوا مردہ آدمی اس کی حالت پر طنزیہ انداز میں مسکرا رہا ہو۔ اچانک اسے یاد آیا کہ اس کی جیب میں ماچس کی ڈبیا ہے اور تیلی سلگا کر وہ اپنی کلائی پر بندھی گھڑی میں وقت دیکھ سکتا ہے کہ سنتری کے وعدے کے مطابق کتنا وقت گزر گیا تھا اور کتنا باقی ہے۔ اسے امید تھی کہ سنتری کے بتائے ہوئے وقت میں ابھی چند منٹ باقی ہوں گے۔ جب اس نے تیلی سلگائی تو آکسیجن کی کمی کے باعث مدھم سی روشنی نکلی۔ شعلے کو گھڑی کے قریب لا کر اس نے دیکھا تو پتہ چلا کہ 45 منٹ سے زائد کا وقت گزر چکا ہے۔ گھڑی میں وقت دیکھ کر اب وہ حقیقی معنوں میں خوف زدہ ہو چکا تھا۔ ہلکی روشنی میں اسے محسوس ہوا کہ اس کے چہرہ مردے کے چہرے کے بالکل قریب ہے۔
اس نے خود سے سوال کیا، کیا مردہ شخص کا چہرہ دیکھنا اسے مزید خوف میں مبتلا کرے گا؟ تجسس اور خوف کے ساتھ اس نے اپنی گردن موڑی، شعلے کو لاش کے چہرے کے قریب کیا اور دہشت کے مارے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ گئی۔ مرنے سے پہلے اس نے دیکھا تو یہ اس شخص کا چہرہ ہے جسے زندہ دیکھنے کی امید میں وہ یہاں زندہ دفن تھا۔ وہ اسی سنتری کی لاش تھی جس نے آ کر اسے بچانا تھا۔